अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, आज फिर माजरत चाहता हूं, जो वीलॉग है वो टाइम पे नहीं आ सका, लेकिन आज का वीलॉग जो है वो हम नाम करते हैं जनाब नासिर मदनी साहब, मौलाना नासिर मदनी साहब के। मौलाना नासिर मदनी ने जो इस वक्त बड़े वायरल हुए हैं, उनकी वीडियो शायद आप देख चुके होंगे। मैं कोशिश करूंगा कि मैं छोटा सा पार्ट इस वीडियो में उनका चला दूं, बल्कि चला ही देते हैं, थोड़ा सुन लें पहले। स्ट्रेस में है, स्ट्रेस में। वाह वाह, इंग्लिश भी दरिया में फिट हो रही है भी। दरिया कादियां पीड़ा च ने, दरिया ते मौजां च ने, स्ट्रेस च ते आवाम जेहड़ी रुड़न दी है। अल्लाह कोई चार पैसे दवे तो बाहरों इंग्लिश सीखो। एक इनको अल्लाह जिंदा पढ़े लिखे नहीं तो फिर पढ़ते भी नहीं, कोशिश भी नहीं करते। जी नाज़रीन, ये हैं वन एंड ओनली नासिर मदनी। अच्छा, बात उन्होंने बड़ी जबरदस्त की कि बीबी, वो इमरान खान वाली बात भी उन्होंने कर दी। एक तो आप पढ़े लिखे नहीं, दूसरा आप सीखते नहीं। उन्होंने कहा आप बाहर जाके कहीं थोड़ी बहुत अंग्रेजी सीख लें। उन्होंने कहा ये जो 3 दरियाओं की बात कर रहे हैं कि ये दरिया जो हैं 3, ये स्ट्रेस में हैं, और दरिया तो मौजों में स्ट्रेस में नहीं है, स्ट्रेस में अवाम है। अब अवाम कैसे स्ट्रेस में है कि जियो टेलीविजन के ऊपर एक ऐसा वीडियो क्लिप चल जाता है जिसके अंदर जो मुतासरीन हैं, एक नौजवान जो है वो पंजाबी की ठेठ पंजाबी, वो झंग का इलाका है या कहाँ का है, तो वो ज़रा मेरा ख्याल है कि मैनेजमेंट को भी समझ नहीं आई, तो उसने जो वहाँ पे बातें की उसके अंदर उसने एक गाली भी निकाल दी। अब वो जो क्लिप है वो भी बड़ा वायरल हुआ है, और इस वक्त बड़ी लहदे हो रही है कि एक इतना बड़ा चैनल है और वो जो है वो इस तरह की उनसे जो है वो गलती सरजर्द हो गई है। बहरहाल ये टेक्निकल चीज़ें होती हैं, बाज़ औक़ात ये हो जाती हैं। लेकिन इससे एक चीज़ जो मैं इसके ऊपर बात करना चाह रहा था, मैं यहाँ पे जियो टेलीविज़न को टारगेट नहीं करना चाह रहा, क्योंकि ये टेक्निकल चीज़ें ये किसी से भी हो सकती हैं। बात यहाँ पे ये है कि मरियम नवाज शरीफ की जो टिकटॉक टीम है और उनकी जो ख़ास तौर पे ज़ाती किस्म की दोस्त जो है ना, ज़ाती दोस्त, उनको कुछ किसी और नाम से भी पुकारा जाता है, जिनके बैग भी बड़े मशहूर हुए उठाते हुए, वो फरमा रही थी जनाब उज़्मा बुखारी साहिबा पिछले दिनों कि जनाब ये जो यूट्यूबर है ना, यूट्यूबर यानी मैं हो गया, बाकी जो लोग हो गए, हम यूट्यूबर्स अगर हैं और हमें वो यूट्यूबर कह रही थी कि ये जो यू का कैंसर है, यूट्यूब का कैंसर है, ये लोगों को प्रोवोक करते हैं, ये लोगों के मुंह से ये बातें निकलवाते हैं और ऐसा ये करते हैं। अब तो आपको तसल्ली होगी ना उज़्मा बुखारी साहिबा कि ये आपका बहुत ही चहेता, आपका बहुत ही पसंदीदा चैनल, जिसको मुबैना तौर पर इल्ज़ाम लगता है कि अरबों रुपए के जो हैं वो इश्तिहारात मिलते हैं, और सबसे ज़्यादा या करोड़ों के कह लें आप, सबसे ज़्यादा इश्तिहारात इसी चैनल को मिलते हैं। ठीक है, वो बड़ा चैनल है, आपको ज़्यादा चलाता है, लेकिन उस चैनल ने एक शख्स की वीडियो चलाई है जो इतना गुस्से में है कि वो आप लोगों को गालियाँ देने से भी बाज नहीं आ रहा। क्योंकि हो ये रहा है, एक और वीडियो जो है वो भी चल रही है कि वो एक शख्स को, वो कोई बुजुर्ग आदमी है, उसको इन्होंने कहा कि जनाब बाबा जी कितने जा रहे हो। उसके पास भैंसें थी, उनकी फैमिली थी, वो अपना गधा गाड़ी और जो भी उनके पास माल मवेशी थे उसके साथ वो बेचारा धक्के खा रहा था। इनको मरियम नवाज शरीफ साहब ने तो आपके लिए जनाब यहाँ पे ये कैंप लगाया हुआ है, ये साथ ही आप चले हमारे साथ। वहाँ पे उनको ले गए और वहाँ पे जाके उनको जनाब वहाँ पे जो है ना, हर चीज का इंतजाम है, खाना पीना, वो आपके जानवरों को जो है वो चारा भी मिलेगा, वो सारा कुछ। फिर उनसे बता रहे हैं कि जनाब उनसे वो सारा कुछ करवा दिया। और मेरा ख्याल ये भी सुन ले, थोड़ी आवाज सुना देते हैं आपको। चल संझाल ले ते चले उन्ना सा मेरा तंबू एटी बहा लिया, मान दे को वीडियो बना ली, मेरे को इन सारे में गल्ला ही करा लिया। उस तो बाद ना मैं पक्का चला के देता अंदर बढ़ने लगा, यार बाबा माल काट। मैं क्या भाई किस पर मैं काटा, यार याद माल काट। मैं तो गल कराना नहीं, फिर मैं आके के तो इमाम मुस्लिम वाले मेरे नाल काम करन दे पयो, यार शरीर कीता यो नाल। जी नाजरीन, अब आप मुझे बताएं कि ये जो इस वक्त टिकटॉक की टीम ने बड़ा गर्क किया हुआ है पूरे पंजाब का, इनके जो आगे से जो भी ब्यूरोक्रेसी के लोग हैं, इंतज़ामिया है, उनको बाकायदा तौर के ऊपर ये कहा जाता है, अप्रिशिएट किया जाता है कि आपने ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनानी है, ज़्यादा से ज़्यादा सोशल मीडिया पे डालनी है। ये कल एक जर्नलिस्ट ने रिपोर्ट किया है,
کہ یہ پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے انسٹرکشنز آتی ہیں. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ اس بندے کے جو رونا ہے وہ ان کو بدوائیں نہیں دے گا, ان کو برا بھلا نہیں کہے گا, اس سے پھر وہ کیا کرے گا؟ مجھے بتائیں کہ اس شخص کو آپ ایک ہوپ دیتے ہو, وہ خوش ہوتا ہے, وہ آپ کو دعائیں دیتا ہے, آپ اس سے ساری باتیں نکلوا کے اپنے ٹک ٹاک بنوا کے اس کو بعد میں دھکے دے کے وہاں سے نکال دیتے ہو. تو کوئی پھر وہی بات آ جاتی ہے, کوئی شرم ہوتی, کوئی حیا ہوتی ہے. لیکن بتا آپ لوگوں کو ایسے رہے ہیں کہ جیسے آپ نے سارا جو سیلاب تقریباً 38 لاکھ لوگ جو ہیں وہ افیکٹی ہیں اس کے اندر, اور ابھی یہ جو سیلاب ہے وہ سندھ کے دروازے تک پہنچ چکا ہے, وہاں پر بھی اس کی آمد ہے, اور وہاں پہ جو اب ہوگا وہ اللہ کرے کہ جو سندھ کی گورنمنٹ ہے, پنجاب کی گورنمنٹ کے ٹک ٹاک کی پرفارمنس سے تھوڑا سا سبق سیکھ لیں اور لوگوں کو وہاں پہ ریلیف دینے کی, ان کو بچانے کی کوشش کریں. ہر جگہ پہ ڈرامہ کیا جا رہا ہے. تو صورتحال اس وقت یہ ہے کہ سارا نظام جو ہے وہ صرف اور صرف فوٹو سیشن اور ٹک ٹاک کے اوپر چلایا جا رہا ہے. جو بیوروکریسی ہے, جو انتظامیہ ہے, وہ مفلوج ہو کے رہ چکی ہے, اور کسی کو کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, کسی کو کوئی ڈر نہیں ہے. بس آپ نے ایک اچھی سی ویڈیو بنانی ہے, جیسے وہ بابا جی کو گھیرا اور ان کو بلایا, ان سے اچھی اچھی باتیں کی. جب وہ سارا کچھ ہو گیا, کیمرہ بند ہوا, تو بابے کو اگر نکلو اتوں بابا, چل سامان کاٹ, اپنا جانور کاٹتے نکل اتوں. مثلا یہ کوئی کسی سویلائز معاشرے کے اندر, کسی ہمدرد معاشرے کے اندر, کسی ایسے معاشرے کے اندر جہاں درد دل رکھنے والے لوگ ہوں, کیا وہاں پہ ایسا کچھ ہوتا ہے؟ وہ ان کے جو بیوروکریٹس ہیں ان کو بھی آپ دیکھیں, وہ ایک صاحب ہیں, وہ ایسے جیسے ہینگر پہ ان کو ٹانگا ہوا ہے, وہ آپ نے دیکھا ہوگا, ایسے بازو کر کے چل رہے ہیں, جیسے جو ہے نا دونوں ہاتھ اللہ نہ کرے کہ کہیں پلستر ہوئے ہوئے ہیں. تو ایک اکڑ اور ایک تکبر ان لوگوں کے اندر, اور ڈرامے بازی ساری لوگوں کے سامنے. صرف جو ہی کیمرہ آن ہوتا ہے تو اتنے ہمدرد, اتنا پیار کرنے والے, اتنے محسن قسم کے لوگ یہ نظر آتے ہیں. یہ ساری صورتحال ہے. اور سب سے زیادہ جو ظلم کی بات یہ ہے کہ جو لوگ والنٹیرلی جو کام کرنا چاہتے تھے, جو ایسی تنظیمیں موجود ہیں جو لوگ اپنے تئیں کرنا چاہتے ہیں, انہوں نے اتنا بدظن ان کو کر دیا ہے. ان کے اوپر اس طرح کی جو ہے نا وہ پابندیاں لگا دیں کہ جناب آپ کا فوڈ چیک ہوگا, کوالٹی چیک ہوگی, وہ کہندے کھوتے کا سر چیک ہوگا. او بھائی, اس سے پہلے کبھی آپ نے یہ چیزیں چیک کی ہیں؟ صرف اس لیے کہ بھائی ہم نے ٹک ٹاک بنانی ہے, ہم نے سارا یہ کرنا ہے کہ نام ہمارا ہو. تو پھر وہ کہتے ہیں نام وڈے نے تاں وڈے نے. نام اس وقت ہوتا ہے جب نیت کے ساتھ, ایک پرفیکشن کے ساتھ, ایک جسے کہتے ہیں بڑی ہی جسے کہتے ہیں درد رکھ کے, اگر آپ عوام کے درد محسوس کر کے اگر کوئی کام کرتے ہیں, تو اگر آپ کا جو نظریہ ہے, جو آپ کا فوکس ہے, وہ ہوتا ہی ٹک ٹاک ہے. اور ایک جیسے آپ کی حکومت ہے, جیسے فارم 47 پہ آئی ہے, جعلی حکومت آپ کی جو ہے, اسی طرح کا جعلی کانٹینٹ آپ بنا کر, تو آپ سمجھیں گے کہ لوگ آپ سے محبت کرنا شروع ہو جائیں گے. دیکھیں وہ خواجہ آصف کے اپنا وہ جو شہر ہے, وہاں پہ ایک بندے نے پچھلے دنوں ان کو بڑی گالیاں دیں. وہ اس کی گلی کا جو حال تھا وہ سارا کچھ تھا. خیر وہ تو مجھے تھوڑا سا پولیٹیکل اس لیے لگ رہا ہے کہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ آج کل بڑے جو ہے زیر عتاب ہیں, ان کے اوپر مسائل چل رہے ہیں, ان سے استعفے کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. کچھ انہوں نے خود بھی اندیا دیا ہے. ادھر سے حنیف عباسی ان کو پڑ گیا جناب اسمبلی کے اندر, اور یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ان کو ساتھ بھی نہیں لے کے گئے چائنا میں, کیونکہ دیکھیں کہ وہ تو وزیر دفاع تھے, اور وزیر دفاع ساتھ نہ جائے تو ان کو تو لگتا ہے کہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, جان بوجھ کے کیا جا رہا ہے, کیونکہ وہ پچھلے دنوں بڑے ووکل ہوئے تھے. اور خیر بات تو وہ صحیح کر رہے تھے, اور انہوں نے کچھ ایسی کمپنیاں جنہوں نے سڑکیں بنائی تھیں, جو بریجز بناتے ہیں, جو میاں صاحب کی فیوریٹ کمپنیاں ہیں, آپ سمجھ گئے نا فیوریٹ کمپنیاں کون سی ہوتی ہیں. تو ان کمپنیوں کا انہوں نے جب نام لے لیا, تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے سیدھا میاں صاحب کے گلے ہی ہاتھ پاتا. تو میاں صاحب کو اور پھر مریم نواز شریف اور شریف فیملی کو یہ برداشت بالکل نہیں ہے کہ انہوں نے گلے کوئی ہاتھ مارے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لیس بائی امجد چودھری.